बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, GB9 न्यूज़ के प्रोग्राम आगाही, आपका मेज़बान मंजूर युल्तर। और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है एक इंतहाई अहम शख्सियत के हामिल, आवाम की तवाना आवाज़, आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत, वज़ीर हसनैन रज़ा, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप अवामी गिलगित बल्तिस्तान अवामी तहरीक के चेयरमैन हैं। और उनके साथ एक और इंतहाई मुनफरिद शख्सियत मोहम्मद अली दिलशाद साहब। आप अवामी एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान के वाइस चेयरमैन मुंतखब हुए हैं पूरे GB लेवल पर। ये दो अजीम शख्सियत आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है, हमारे मेहमान हैं। हम इनसे पूछेंगे, दोनों शख्सियत से मुख्तलिफ सवाल हम करेंगे। पहला सवाल हम हमारे चेयरमैन वज़ीर हसनैन रज़ा साहब आपसे पूछते हैं। वज़ीर हसनैन साहब, बहुत मेहरबानी, आज आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाए। वज़ीर साहब, बताएगा कि ग्रीन टूरिज्म पर आप सरापा एहतजाज नज़र आते हैं। आप है, आगाली रिजवी है, मोहम्मद अली दिलशाद है, इवन मैं खुद हूँ, और हमारे बहुत सारे अवामिल इसमें शामिल है। आपने वहाँ फॉरेस्ट की जो पार्क है वहाँ गया, मेरे अंदाजे में वहाँ जो दीवारें आपने कहा जी ये ग्रीन टूरिज्म वालों ने लगाया तो उसको उखाड़ फेंका। मस्जिद आपके अंदर बहुत सारे खदशात पाए जाते हैं, तो क्या है ये ग्रीन टूरिज्म, जरा आवाम को बताए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं GB9 न्यूज़ और मंजूर युल्तर साहब आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आज आपने अपने प्रोग्राम आगाही में हमें मदऊ किया। तो सवाल आपने किया ग्रीन टूरिज़म के हवाले से, आपने सवाल जो किया प्रोग्राम के आगाज़ में, सिटी पार्क का जो मामला था युल्तर साहब, वो पूरे बल्तिस्तान गिलगित बल्तिस्तान ने देखा कि एक अवामी मिल्कियती अराज़ी जो एलियान होल्डिंग नानसोक और गंबर रूम की जो अराज़ी थी, उसके ऊपर एक ऐसी गैर मकामी कंपनी जिसका कहीं कोई वजूद नज़र नहीं आता, जो हालिया 5 से 6 महीने पहले किस तरह रजिस्टर्ड हुई और इस कंपनी के पीछे कौन है, तो गिलगित बल्तिस्तान की आवाम बखूबी इस चीज़ से वाकिफ़ है। तो एक गैर कानूनी तरीके से अवामी मिल्कियती अराज़ियों पे कब्ज़ा हो रहा था। तो एहलियान होल्डिंग के नौजवान और बुज़ुर्गों ने, जो अमायदीन थे, उन्होंने हमें गिलगित बल्तिस्तान अवामी तहरीक को दावत दी और उन्होंने अपने जो कागज़ात थे महकमा माल से, जो उन्होंने कागज़ात अपने कलेक्ट किए थे, आप बखूबी जानते हैं, उन्होंने हमें वो तमाम रिकॉर्ड हमें शो किए। शो करने के बाद हमने एक वीडियो पैगाम भी जारी किया, हमने ब्यूरोक्रेसी को भी आगाह किया और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो जाली असम्बली के अंदर बैठे हुए जालसाज लोगों को भी हमने आगाह किया कि इस तरह अवामी मिल्कियती अराज़ियात पर कब्ज़ा हो रहा है, तो आप लोग इनको फर्दर रोकें। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान सरकार की तरफ से आवाम के लिए कोई सुनवाई नहीं होने की वजह से गिलगित बल्तिस्तान अवामी तहरीक ने एक बीड़ा संभाला और नौजवानों ने होल्डिंग और सरकर्दा जितने भी बुजुर्ग अमायदीन थे उनके साथ सिटी पार्क में गए। और जब हमने उधर जाके देखा तो उनकी अवामी मिल्कियती अराज़ियात जो है एक गैर मकामी कंपनी जो ग्रीन टूरिज़म के नाम पर इधर गिलगित बल्तिस्तान में इंतशार और कब्ज़ा माफिया बन कर आई हुई थी, तो उसको हमने आवाम को उनसे जालसाजों से और नौसरबाजों से कब्ज़ा छुड़ा के आवाम के हवाले किया। वज़ीर साहब, ये बताएगा कि जो ग्रीन टूरिज़म है उसके खिलाफ सरापा एहतजाज न सिर्फ आप असम्बली में भी अपोजिशन लीडर है हमारे, वो भी बरमला आवाज़ उठाते नज़र आ रहे हैं, हर जगह पे इसके खिलाफ एहतजाज हो रहे हैं। तो आखिर ये है क्या ग्रीन टूरिज़म, और इसके आउटपुट के क्या वो मतलब इतने सारे महरिकात हो सकते हैं जिस पे हमारे गिलगित बल्तिस्तान में एकदम से क़यामत सोहरा बरपा हुआ और हर तरफ से एहतजाज। असल में मंजूर भाई, आप बखूबी काफ़ी मसाइल से गिलगित बल्तिस्तान के आगाह है। इस टाइम पे अगर गिलगित बल्तिस्तान की सरकार जो रातों रात एक असम्बली में ताला लगाने के बाद किस तरह आती है, दुनिया ने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर चंद सिपाहियों ने ताला लगाकर एक लंगड़े लूले एक शख्स को
वज़ीर आला बनाकर एक बड़े मनसब पे बिठाना, और जो मुंतखब शुदा नुमाइंदे थे, हम तो GB असम्बली के वैसे ही ख़िलाफ़ है, क्योंकि ये एक जालसाज असम्बली है। हम मुतनाज़ा ख़ित्ते के लोग हैं, तो हम इस असम्बली को वैसे भी नहीं मानते। लेकिन फिर भी अगर कोई आवाम के वोटों से जाता है तो उनको रात ही रात उनको बदल करना, और अजीब व गरीब माजूर टाइप के लोगों को और चंद उन्हीं में बैठे हुए PTI फॉरवर्ड ब्लॉक के सहूलतकारों के साथ मिलकर, और नून लीग के चंद सहूलतकारों के साथ, और पीपल्स पार्टी के जो हर हुकूमत में सहूलतकारियाँ करने में सबसे आगे रहते हैं, उनके साथ मिलकर एक सिपाहियों के थ्रू एक पुलिस का सिपाही आपकी GB असम्बली के अंदर ताला लगाता है और रात ही रात हुकूमत चेंज कर देते हैं। तो इस असम्बली को तो हम मानने के लिए वैसे भी अच्छा आपसे मेरा क्वेश्चन है ग्रीन टूरिज्म क्या बोला सर असम्बली, खैर वो मैं आपको कह रहा हूँ कि ग्रीन टूरिज्म के बारे में आपको बतलाए, नाजरीन वो जानना चाहते हैं कि ग्रीन टूरिज्म है क्या। अब तक आवाम मकसद में आवाम समझे नहीं है इस चीज को। अच्छा है, दूसरी बात यह है कि मैंने जो सुना, जो मेरे नॉलेज में है, वो कहते हैं जी ये एक कंपनी को दी है, इससे यहाँ के लोगों को रोजगार के मौके, बेहतर सयाहत प्रमोट होगा, यहाँ बहुत सारे सहूलियत मैसर होंगे। तो अगर ठीक है उन्होंने किसी कंपनी को हैंड ओवर किया है इस ग्रीन टूरिज्म के नाम पे, तो क्या आपके पास कोई ऐसी अंदर आपके क्वालिटी या गिलगित बाल्टिस्तान में ऐसी कोई कंपनी है जो ग्रीन टूरिज्म कंपनी के मुकाबले में आप खड़ा हो, आप इन्वेस्ट करें, आप यही फैसिलिटीज पब्लिक को दें? नहीं मंजूर साहब, आपने सवाल जो किया उसी का जवाब मैं दे रहा था। ग्रीन टूरिज्म नामी कंपनी कोई रजिस्टर्ड कंपनी ही नहीं थी। ये 3 से 4 महीने पहले आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर किस तरीके से कंपनीज रजिस्टर्ड होती है। फिर उसके बाद अगर ग्रीन टूरिज्म नामी कंपनी या कोई भी कंपनी, गिलगित बल्तिस्तान एक मुतनाज़ा इलाका है, आलमी कावानीन के मुताबिक अगर किसी गैर मकामी ने इधर कोई भी कारोबार या कोई भी इधर काम करना है तो उसको इधर के लोकल स्टेक होल्डर्स और जितने भी इधर स्टेक होल्डर, इनको एतमाद में लेना होता है। ग्रीन टूरिज्म नामी जो कंपनी है ये इधर शैतान की शक्ल में आई और इधर ये काबिज़ों की शक्ल में आई। इन्होंने आते ही इधर दावा बोल दी, इन्होंने अवामी मिल्कियती अराजियात पे कब्जा करना शुरू किया, जिसकी वजह से आवाम में इंतशार फैला। आवाम को, यहाँ के स्टेक होल्डर्स को आवाम को एतमाद में नहीं लिया? नहीं, एतमाद में तो नहीं लिया। दूसरी बात यह है, एतमाद में अगर वो ले भी लेते, एतमाद में अगर वो ले भी लेते किस तरीके से लेते, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि इस कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, इनका हेड कौन है, इधर कौन। अभी इधर कहानियाँ चल रही है कि इनके पीछे वो गैर मकामी होटल वाले, वो उस होटल की सपोर्ट है। तो अभी तक इसके वजूद का ही पता नहीं है कि ये कंपनी है किसकी है और ये आई किस तरह इधर से। और गिलगित बल्तिस्तान की सरकार भी डगमगा रही है। वजीर आला कहता है कि इसको एक कलरक ने लाया है, हमारा इससे कोई वास्ता नहीं। तो हमें इस पे शकूक व शबात होने की वजह से हम अच्छा, फिर किसी प्रोग्राम में वजीर साहब को हम मदू करते हैं। फिलहाल हम जाते हैं जी हमारे मोहम्मद अली दिलशाद साहब के पास। मोहम्मद अली दिलशाद साहब, आपसे क्वेश्चन है कि फाइनेंस बिल का जो एक न रुकने वाला इशू चल रहा है उस पर आप भी सरापा एहतजाज हैं और असेंबली फ्लोर पर हंगामाराई हो रही है, झगड़े होना शुरू हो गया है, ये क्या है? अब तो असेंबली भी गिलगित असेंबली में मछली मंडी बन गया और फाइनेंस बिल का भी इशू चल रहा है, तो क्या है? बहुत शुक्रिया हाजी साहब, GB9 का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हमें यहाँ अपना कुशाई का मौका फराहम किया। मैं किसके हाथों पे अपना लहू तलाश करूँ, तमाम शहर में पहने हुए हैं दास्ताने। हाजी साहब, दुनिया में इस किस्म के जो तसादुम का जो समा पैदा होते हैं वो इस वजह से हैं कि जहाँ पर नौआबादियाती निज़ाम हो, कानूनियल सिस्टम हो, साम्राज्यत जहाँ है वहाँ ये निज़ाम आवाम में बेचैनी रहती है। जैसे अभी आपने तो ग्रीन टूरिज्म का कहा, फाइनेंस बिल, आपके पास ऐसा कोई पैरामीटर्स कानूनी आईनी शक्ल में नहीं है कि आप किसी को बॉन्ड करें, ये हमारी हुदूद है, यहाँ से आगे आप नहीं जा सकते हैं। यहाँ तो ओपन जिसका जी चाहे, हाँ जी, वो अपना मर्जी के मुताबिक PTI आया, उसके आपने उसको पीछे कौन लाते थे, वो हमारा इशू ही नहीं है। हमारा इशू गिलगित बल्तिस्तान में क्या होने जा रहा है, क्या हो रहा है, ये इशू इस पे होनी चाहिए। असेंबली के अंदर आज ही मैं देख रहा था, कासिम एहसन साहब
اب یہ اسمبلی وزیر صاحب نے بجا فرمایا، ایک حوالدار اس کو مقفل کر کے تالا لگا کے اسمبلی کے اسپیکر کو کہتا ہے سوری سر آپ کو نہیں بھیج سکتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں گلگت بلتستان کی اپنی آئین نہیں ہے. پاکستان کے آئین میں آپ شامل ہو نہیں سکتے ہیں. ہم نہ تیتر ہیں نہ بٹیر ہیں، آدھا تیتر آدھا بٹیر ہمارے سماج کا حصہ بن نظام چل رہا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر فنانس بل کس طریقے سے آپ کا بجٹ اناؤنس ہوتی ہے. اچھا آپ نے کہا آدھا تیتر آدھا بٹیر، تو یہ ووٹ کیوں کاسٹ کرتے ہیں؟ ہم لوگ اپنا نمائندہ کیوں الیکٹ کرتے ہیں؟ یہی تو ہمارا رونا ہے. 75 سالوں سے ذوالفقار علی بھٹو آیا سب سے پہلے یہاں پر. مجھے یاد ہے آج سعید مہدی شاہ پہلے وزیر اعلیٰ رہا، پھر گورنر بنے. ان کے چاچا یہاں پر کاچو حیدر شاہ صاحب آزاد لڑے. بابو رضا مرحوم سلیم صاحب کا والد تھے، وہ پیپلز پارٹی کے اس زمانے میں ذوالفقار ہوتے تھے. یہ شعر بھی مجھے وہاں پر یاد ہوا، شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کر کے لکڑی کا تلوار بنا کے وہ لڑے. اس وقت روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگا. روٹی کپڑا اور مکان کا راستہ کون سا تھا؟ ہمارے پاس اللہ دین کے چراغ تو ہے نہیں ہے. ذوالفقار علی بھٹو نے یہاں نمائندے یہاں پر سرسری بنا دیے اسمبلی کے نام پہ. وہ آج تک چل رہا ہے. یہاں کوئی کانسٹیٹیوشنل سیٹ اپ نہیں ہے کہ کوئی اسپیکر اٹھ کے بولے آئین کے فلاں ڈسٹرکٹ کے تحت میں مالک ہوں. اسلام آباد کے آرڈر پہ چل رہے ہیں. اسلام آباد جس دن چاہیں گے راتوں رات صدر پاکستان کے موڈ کہیں گے کل سے تم لوگ وزیر اعظم نہیں وزیر اعلیٰ ہے نہ تمہارا گورنر رہے گا. سارا نظام ڈیزالو ہو گیا. ایز اے سینئر وائس پریزیڈنٹ عوامی ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان، آپ کے آگے کا کیا لائے عمل ہے گلگت بلتستان کے موجودہ جو مفروض حالات ہے، اور آپ کیا کرنے جا رہے ہیں، اور عوام کو آپ کیا میسج دیتے ہیں؟ انشاءاللہ 2 تاریخ کو ہماری اوتھ سرمنی ہے، وہاں حلف برداری ہے. اس میں گلگت بلتستان کے ہمارے عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ممبران ہیں، اس کے علاوہ بھی آپ جیسے جو عوامی درد رکھتے ہیں، وزیر حسنین صاحب عوامی تحریک کو بھی مدعو کی ہے. وہاں جانے کے بعد ہم آگے کا لائے عمل کیا ہونے جا رہے ہیں اس پہ ہم پیش رفت پہ بات کریں گے. فار دا ٹائم بینگ ابھی تک یہ ہے کہ ہماری نظریں ان چیزوں پر ہیں، گرین ٹورزم پر ہیں. یہاں یہ فنانس بل کے نام پہ غریب کووڈ-19 کے بعد حجی صاحب آپ کو پتہ ہے دنیا کے جو ہے نا 93% جو غریب ملک ممالک تھے، پاپولیشن تھی، وہ متاثر ہیں. گلگت بلتستان پاکستان اس میں شامل ہیں. یہاں اس غریب عوام کو ریلیف دینے کے بجائے فنانس بل کے نام پر آپ کا لائن رینٹ شروع ہو گیا. اگر اسی طریقے سے اگر عوامی ایکشن کمیٹی یا عوامی تحریک خاموشی سے بیٹھے رہیں گے تو بعید نہیں ہے کہ گلگت بلتستان میں کہا جائے گا یہ پانی پہ بھی ہم ٹیکس لگائیں گے. جی آپ کے مال مویشی پہ ممتا علی صاحب معذرت آپ کو ہم یہاں روکتے ہیں. ایک تو ہمارے پاس ٹائم کی کمی، شارٹ سا ٹائم ہم فکس کرتے ہیں. دوسرا انشاءاللہ اس پہ آپ کو دوبارہ ہم کسی پروگرام میں مدعو کریں گے. یہ فائنانس بل کے حوالے سے میں نے آپ سے کوشچن کی تھی، اس کے خط و خال آپ نے مطلب ہمارے ناظرین تک پہنچائے. چلو اگر ادا نہیں ہوئے تو پھر کبھی کسی پروگرام میں ہم مدعو کریں گے. وزیر صاحب قوم کو ایک مختصر سا پیغام دے کہ آپ کرنے کیا جا رہے ہیں اور کیا مطلب آپ کا لائے عمل. جی منظور صاحب آپ نے سوال کیا کہ ہمارا لائے عمل ہم تو شروع دن سے ہی ہم کوئی سیاستدان نہیں ہیں، ہم حق پرست لوگ ہیں. ہم نے جو بھی کیا ہے عوام کے لیے ہی کیا ہے، چاہے وہ عید کا دن ہو یا وہ گھر پہ بچے کی پیدائش کا دن ہو. ہمیں عوام نے اسی یادگار شہداء یا چوک چوراہوں پہ پایا ہے. نہ کسی وراثت کو لے کر ہم کوئی ادھر سیاست کر رہے ہیں، نہ کوئی ہمیں سیاست کا کوئی شوق ہے، نہ ہمیں کوئی کرسی کی کوئی لالچ ہے. ہم خدمت کرنے ادھر آئے ہیں. اور گرین ٹورزم ہو یا جس طرح بھی آپ نے فائنینس ایکٹ کہا کہ یہ جو عوام کے اوپر الگ الگ قسم کے ایک متنازع خطے کے اندر نام نہاد حکومت عجیب طور طریقے استعمال کر ہر چیز پر ان کے اوپر ٹیکس کا نفاذ کر رہی ہے، جو کہ عالمی قوانین کی ہی خلاف ورزی ہے. یہ غیر قانونی اقدامات ہیں. اس کو گلگت بلتستان عوامی تحریک نے پہلے بھی مسترد کی ہے. دوسری بات، گرین ٹورزم نامی کمپنی کو ہم کبھی بھی ادھر قدم جمانے نہیں دیں گے. اور ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے ان کے آقاؤں کو ہم 10 دفعہ بتا چکے ہیں کہ آپ لوگ کھل کے سامنے میدان میں ڈٹ کے مقابلہ کریں، پیچھے بیٹھ کے سازشیں نہ کریں، اور یہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. تیسری بات منظور بھائی کہ ابھی گلگت بلتستان کے اندر
میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ میرا جی بی گلگت بلتستان اسمبلی کو تو ہم کوئی اسمبلی مانتے ہی نہیں ہیں. یہ ایک ڈکوسلا نظام کے تھرو 2009 میں پیپلز پارٹی نے جو ہمارے اوپر ایک جالساز اسمبلی کا جو قیام ادھر لایا، اس کے بعد سے ہمارے اوپر جو ٹیکسز کے نفاذ ہوئے، یہ عوام کے ساتھ اس دن سے زیادتی شروع ہوئی. اور آخری بات، آپ پروگرام کو ریوائنڈ بھی کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ میں آپ کے مومنٹ سے چیک کر رہا ہوں کہ آپ پروگرام کو ریوائنڈ کرنے جا رہے ہیں. اس ٹائم پہ جو ابھی بجٹ بھی پیش کیے گئے، اس کے اندر گلگت بلتستان کے کافی حلقوں کے اندر زیادتی کی گئی ہے. تمام حلقوں کو برابری کے حقوق ہونے چاہیے، برابری کا بجٹ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ظلم زیادتی ہے. اگر ایک آپ جالساز اسمبلی کے اندر سب کرسی کا رونا دھونا رو رہے، ناٹک کر رہے، تو کم از کم اس ٹائم گلبر سرکار کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کہیں آپ ایک حلقے کو کم، ایک حلقے کو زیادہ، ہم کوئی تعصبی لوگ نہیں ہیں. تمام حلقوں کو برابر کا بجٹ دینا چاہیے. جب عوام نے ان لوگوں کو ووٹ دیا اور اس جعلی اسمبلی میں بھیجا، تو ان غریب اور مظلوم عوام کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اور آخری بات، اس کے بعد آپ پروگرام ریوائنڈ کریں. جو ابھی اسمبلی کے اندر جو حرکت ہوئی ہے، اپوزیشن لیڈر کاظم میثم صاحب جو ہمارے عزیز بھی ہے، دوست بھی ہے، ان کے ساتھ جو ایک حکومتی ممبر نے میرا کسی جماعت کے ساتھ، نہ کسی مذہبی جماعت کے ساتھ، نہ کسی وفاقی جماعت کے ساتھ، نہ کوئی میری ہمدردی ہے، نہ ہم کسی جماعت کے ساتھ میں کوئی منسلک ہوں، لیکن کاظم میثم کے ساتھ جو بدتمیزی، عطا اللہ نامی یہ جو جنگلی سانڈ پہلے پی ٹی آئی کے حکومت میں یہی کاظم میثم کے ساتھ یہ ہنسی گل مل کے جب اس کو اقتدار ملا ہوا تھا، یہ بیٹھا رہا فتح اللہ. آج پھر یہ پانی کے اندر مچھلی تیر رہی ہے. فتح اللہ، تم اپنی اوقات میں رہو، اور جو تمہیں جو کرنے کے لیے جگلوٹ کی اور گلگت حلقہ ایک کی عوام نے، حلقہ 2 کی عوام نے تمہیں بھیجا ہے، ان کے مسائل حل کرو. مچھلی بازار اسمبلی کو نہ بناؤ. اور جو تم لوگ گلگت بلتستان کی حکومت، بالخصوص گورنر گلگت بلتستان اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، آپ دونوں کان کھول کے سن لیں. اگر گلگت بلتستان کی عوام کی زمینیں اور ان کے اوپر ٹیکسز کا نفاذ آپ لوگ کرتے اور ان کی زمینیں ہتھیانے کی کوشش کرتے ہیں، تو انشاءاللہ ان قریب چند میٹنگز کے بعد عوامی تحریک گلگت بلتستان پھر یادگار شہداء کو سجانے جا رہی ہے. بلکہ پھر اس کے بعد نہ ہم ہٹیں گے، کیونکہ اس دفعہ جو ہم نے ٹیم چوز کی ہے، اس کے اندر کوئی سہولت کار موجود نہیں ہے، اور کوئی بھی اس جلسے کو، دھرنے کو پھر ہٹا نہیں سکے گا. پھر ہماری موومنٹ جس طرف بھی ہوگی، اس کی ذمہ دار یہ گلگت بلتستان حکومت ہوگی. شکریہ، بہت بہت شکریہ. یہ تھے گلگت بلتستان عوامی تحریک کے چیئرمین وزیر حسنین رضا اور عوامی ایکشن کمیٹی کے محمد علی دلشاد صاحب. ہم ان دونوں اہم شخصیات کے مشکور ممنون ہیں. ایک دفعہ پھر پروگرام سے اجازت چاہتے ہوئے ہماری دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.